बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और भाईजान पैसे मुक गए ने, पैसे होड़ ले आओ। जी हाँ, बिल्कुल। ये बात जो है पेंटागन ने कही है डोनाल्ड ट्रंप से कि मैंने नोट वहा मेरा मूड बने। ईरान जंग के लिए जो उनके तमाम जो थे इरादे थे वो भी नाकाम हुए, और जो उनकी तमाम की तमाम अपनी फ़ौज से तवक्कुआत थी वो ज़मीन बोस हुई। और उसके साथ साथ अखराजात के हवाले से जो उनके अंदाज़े थे, जो तखमीने लगाए गए थे, वो भी जो हैं गलत साबित हुए। और इस वक्त पेंटागन मज़ीद 200 अरब डॉलर डिमांड कर रहा है। कितना? 200 अरब डॉलर। आपको पता है एक एक अरब डॉलर के लिए हम जो है ये 2 अरब डॉलर के लिए हम जाते हैं IMF के पास, या सऊदी गवर्नमेंट के पास, या किसी और मुल्क के पास, और वहाँ 200 अरब डॉलर मज़ीद मांग लिए हैं पेंटागन ने, क्योंकि उनके पास जो है असला ख़त्म होता चला जा रहा है। मैं बहुत दिनों से ये बात कह रहा था कि अमरीकी जो है असला ख़त्म होता जा रहा है, इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप ने तमाम असला साज कंपनीज़ को जो है बुला कर कहा था कि जल्द से जल्द मुझे नए मिसाइल यानी पेट्रियाट और जो थॉर्ड है, पेट्रियाट और थॉर्ड जो है वो फराहम किए जाएँ। लेकिन अब पेंटागन ने कहा कि 200 अरब डॉलर जो हैं वो मज़ीद चाहिए होंगे। ये एक बड़ी रकम है, और इस रकम को देने के लिए दांत के नीचे पसीना अमेरिका को भी आएगा, क्योंकि इस जंग से अभी तक उसको 1 रुपये का फ़ायदा नहीं हुआ। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि उसका अपना दिफाई निज़ाम जो है मिडल ईस्ट के अंदर, जो उसने ये कहकर लगाया था कि आप मुझे पेट्रो डॉलर के जो है सिस्टम को बना कर दें, यानी आपका पेट्रोल पूरी दुनिया में सिर्फ डॉलर में फ़रोख्त होगा। 1917 का वो माहदा जो किंग फैसल ने किया था, उसका खमियाजा पूरी इस्लामी दुनिया और समेत पूरी दुनिया के लोगों ने आज तक भुगत रहे हैं। और अगर ये ना होता माहदा तो आज पूरी दुनिया में ऑयल का क्राइसिस और ऑयल की कीमतें अमेरिका तय ना करता। वो अपने डॉलर के रेट को ऊपर लाने के लिए उसने शाह फैसल के साथ ये माहदा किया, जिसके बाद तमाम इस्लामी मुल्क एक के बाद एक डॉलर पेट्रो डॉलर के अंदर माहदे के अंदर शामिल होते गए। सबसे बड़ा मुल्क जो था वो सऊदी अरब था, जिसके किंग फैसल ने यह फ़ैसला किया, और उस फैसले के नतीजे में रिचर्ड निक्सन गए थे जी उनके पास, और उसके नतीजे में आज तक भुगत रहे हैं। लेकिन अब ईरान ने उस मईशत को और उस फ़ौजी अस्करी ताकत को जो दुनिया में घमंड और तकब्बर और गुरूर के साथ ये कहा करती थी, और डोनाल्ड ट्रंप का ये बयान कि हमारे पास इतना असला है कि ईरान की तवक्को से ज़्यादा है, ख़त्म नहीं होगा, ख़त्म हो रहा है। और अब पेंटागन ने 200 अरब डॉलर डिमांड कर लिए हैं। ये पाकिस्तानी रुपयों में अगर कहा जाए तो खरबों है। और उनका वाशिंगटन पोस्ट ने ये ख़बर जो है शाया की है। BBC ने भी इस खबर को बुनियाद बनाकर अपना तबसरा शाया किया है। ये बड़ी ख़बर है इसलिए कि अमेरिका का असला ख़त्म होने का जो वावेला है वो ईरान को मज़ीद मजबूत करेगा, क्योंकि ईरान समझ गया है कि इनके पेट्रियट कितने थे, कितने चल गए, कितने बाकी हैं। इसी तरह थॉर्ड की बैटरीज कहाँ कहाँ थी, ज़्यादातर तबाह हो गई, और अब वहाँ से थॉर्ड नहीं चल सकता। ये मांग रहे थे जनूबी कोरिया से, लेकिन जनूबी कोरिया ने यह कहकर इनकार कर दिया कि अगर हमने आपको दे दिया तो शुमाली कोरिया जो है वो उन पर चढ़ दौड़ेगा। तो इस तरह एक के बाद एक सुबकी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को हो रही है। पहले तमाम यूरोपियन यूनियन, तमाम नेटो और तमाम GCC ममालिक ने मदद करने से इनकार किया। और मदद क्यों करते जब तुम्हारा सिस्टम ही उनको बचा नहीं सका, जिसका तुमने उनसे इतने सालों से यानी तकरीबन 54-55 साल से वादा कर रखा है कि जब वक्त आएगा तो मैं आपकी हिफाजत करूंगा। लेकिन ईरान ने साबित किया कि अमेरिका इस हिफाजत में नाकाम रहा। उल्टा अमेरिका अब अरब ममालिक को आगे कर रहा है। वो एक बड़ा प्यारा कार्टून है जिसमें अमेरिका ईरान की तरफ हमलावर है, तो अमेरिका का डोनाल्ड ट्रंप आगे है, लेकिन जैसे ही ईरान का मिसाइल उसकी तरफ आता है तो वो अरब को उठाकर अपने सामने कर लेता है कि इसको निशाना बनाया गया है। और ये वो ववेला है जो डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल कर रहे हैं कि अरब ममालिक को निशाना बनाया जा रहा है। नहीं बनाया जा रहा, वहाँ पर अमरीकी तनसीबात को निशाना बनाया जा रहा है, अमरीकी और यहूदी बिल्डिंग्स को निशाना बनाया जा रहा है, और इनके ऑयल फील्ड और गैस फील्ड्स को निशाना बनाया जा रहा है। जो मुल्क इन ममालिक यानी इसराइल और अमेरिका यहूद नसारा का साथ दे रहा है, उन ममालिक को ईरान जवाब दे रहा है, यके बाद दीगरे हमले कर रहा है। और अब पेंटागन भी ये बात मान गया कि भाईजान जेब खाली है, पैसे कोई नहीं, ले आओ पैसे कमा के, तो इससे हम जो है मज़ीद असला बनाएं ताकि ईरान का मुकाबला करें। देखें, अमेरिकन इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने पहले ही कहा था
کہ یہ جنگ طویل جنگ ہو جائے گی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کا موقف یہ تھا کہ چند روزہ جنگ ہے، اس کے بعد رجیم چینج ہو جائے گی۔ جب رجیم چینج ہوگی تو وہ اسرائیل اور امریکن جو ہے لابی وہاں پر حکمران ہوگی۔ اس کے بعد ایران کی تمام آئل اور گیس فیلڈز جو ہیں وہ ہماری ہوں گی، اس کی ایٹمی تنصیبات ہماری ہوں گی۔ جس طرح چاہیں گے اس کو استعمال کریں گے، آبنائے ہرمز میں سے بھتہ لیا کریں گے، جو بھتہ ملک دے گا، جو ہماری تابع داری کرے گا، اس کے لیے آئل دے دیا جائے گا۔ بالکل دجالی سسٹم کا ایک جو نظام دجالی سسٹم ہے اس کو لاگو کرنے کا یہ ارادہ تھا، لیکن ایران سے ایسا پلٹ کر جواب آیا کہ آج پینٹاگون پیسے مانگنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ پینٹاگون آپ کو بھی پتہ ہے کہ امریکن جو ہے جی ایچ کیو، جس کو ہم اپنی زبان میں سمجھتے ہیں جی ایچ کیو ہے، وہاں کی عسکری قوت کا مظہر جو ہے وہ پینٹاگون ہے، اور پینٹاگون اب $200 ارب مانگ رہا ہے، جس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ کو جانا پڑے گا اپنی کانگریس کے اندر، اور کانگریس میں جا کر پھر اس پر بحث ہوگی۔ یہ ایسے پیسے نہیں ہیں جو صدر ایک دستخط کے ساتھ جاری کر دیں۔ $200 ارب کا معاملہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران اب تک کھربوں ڈالر کا نقصان جو ہے وہ پہنچا چکا ہے۔ 100 ارب کا 1 کھرب ہوتا ہے نا جی، تو کھربوں ڈالر کا نقصان جو ہے وہ ایران پہنچا چکا ہے امریکہ کو، اور امریکہ کی ساکھ اور اس کی معیشت کو ایک بڑا دھچکا جو ہے لگ چکا ہے، اور ابھی یہ دھچکا لگنا باقی ہے۔ آج 20واں روز ہے، 28 فروری کو یہ جنگ شروع ہوئی تھی، آج 19 مارچ ہے، اور آپ کو سمجھ آ گیا کہ پینٹاگون اگر پیسے مانگنے پر آ گیا ہے تو صورتحال کہاں تک ہے۔ اور کہتے ہیں جی مراسیاں دا منڈا جڑا ہے اگر وہ محاذ تے چلا گیا ہے تو سمجھو پھر معافی مانگ لینی چاہیے ہٹلر دی فوجا تو۔ یہ ایک لطیفہ بنا ہوا ہے کہ اگر ساڈی واری آ گئی ہے تو پھر ادا مطلب ہے معافی مانگ لو ہٹلر تو۔ اب بھی وقت ہے ایران سے معافی مانگے۔ اس کی 3 شرائط جو مسعود پزشکیان نے دی تھیں کہ آپ اپنے جو ہے حرکت کی جو ہم پر حملہ کیا گیا ہے اس کی معافی طلب کریں، 3 ممالک کو جو ہے اس میں ثالث مقرر کریں جو آئندہ حملے نہ کرنے کی گارنٹی دیں، اور تیسرا یہ تھا کہ جو نقصانات ہوئے ہیں اس کا ازالہ کیا جائے، یعنی اب ان کو بھی پیسہ دیا جائے۔ امریکہ یہ تینوں شرطیں مانے گا۔ یاد رکھیے گا امریکہ کو جو مار پڑی ہے وہ تاریخی ہے، اس طرح کی مار اس کو کبھی کسی جنگ میں نہیں پڑی۔ دیکھیں ویتنام میں وہ چلا گیا تھا، فوج کو شکست دے دی، وہاں کے لوگوں نے جا کر جو ہے امریکہ کو مارا۔ اس کے بعد افغانستان کے اندر وہ چلا گیا، بیٹھ گیا، لیکن وہاں کے لوگوں نے اس کو مار کر وہاں سے نکالا۔ لیکن یہاں پر آمنے سامنے کی جنگ ہے، فیصلہ میدان میں ہونا ہے۔ ہاں آپ جو ہوائی حملے کر رہے ہیں اس سے بہت سارے ایرانی شہید ہو رہے ہیں، لیکن ان کی شہادت کے بعد بھی ایران 1 انچ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، بلکہ ہر حملے کے بعد وہ ایسا حملہ کرتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل اور ان کے حواریوں کی بینڈ بجا دیتا ہے۔ اور اب پینٹاگون چیخ کر کہہ رہا ہے میں نے نوٹ بہا، میرا موڈ بنے، یعنی اور پیسے لے کر آؤ تاکہ ہم نیا اسلحہ بنا سکیں۔ ایران کے خلاف ہمارا اسلحہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ واشنگٹن پوسٹ کی خبر ہے، BBC نے بھی کوٹ کی ہے، میں نے کہا آپ تک بھی پہنچائی جائے کہ ایران جہاں ان کو عسکری طور پر ہرا رہا ہے وہاں معاشی طور پر بھی ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی ٹیم شدید دباؤ کا شکار ہے، اور یہ دباؤ اگر منظور ہوا $200 ارب دینے کی جو پینٹاگون کی ڈیمانڈ ہے اس کو منظور کیا گیا تو پھر آپ امریکہ میں مظاہرے ہوتے دیکھیں گے جو ایران کے حق میں ہوں گے، ڈونلڈ ٹرمپ کے حق میں ہوں گے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اس جنگ کے بعد مودی اور نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ ان کی سیاست ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔